बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल्लाहु कुफुवन अहद। मेरे बुजुर्गान मोहतरम, अहले दिल, अहले ज़ौक़, अहले शौक़, सबको मेरा सलाम। जो मेरा मज़मून तवातुर से शुरू है, आज भी इस मज़मून से ही मेरा मज़मून पैबस्ता है। और ये मज़मून क्या है? मेरा अक़ीदा है, मेरा ईमान है, और सुनने वालों का ईमान कामिल कर देने वाला है। आपको याद होगा, मैंने पिछले दफ़ा अर्ज़ किया था कि ये आपको याद होगा कि मेरे ये तमाम मज़ामीन एक बुनियाद पर है कि ज़ाते बारी ताला एक है, बेहद और लामतनाही है, कदीम है। वो अपने मुकाबले में कोई हस्ती और वजूद नहीं रखता। वो ऐसा एक है कि अपने मुकाबले में दूसरा नहीं रखता। ख्याल पैदा होता है तो एक है, तो एक के मुकाबले में दूसरा नहीं रखता। दूसरा इसकी मिसल होगा या ज़िद होगा। हमारे ईमान में जो इजाफ़ा किया गया है वो ज़ात है, जिसके लिए ना मिसल है ना कोई ज़िद है। ज़िद और मिसल की भी नफ़ी कर दी गई है। वो बेहद एक ही हो सकता है। शायद मुकाबल का वजूद ज़िद होगा। जैसे उलमा ज़वाहिर का अक़ीदा है कि ये कायनात हादस और फ़ानी है और ज़ाते बारी ताला कदीम है। लेकिन अगर ये माना जाए कि ये कायनात हादस है तो ज़िद मानना पड़ेगा, मगर इसके लिए तो कोई ज़िद भी नहीं है। लैसा कमिस्लिही शैअन इन्ना हुवल समीउल बसीर। इसकी कोई मिसाल नहीं, वही समीउ बसीर है। यहाँ कुछ समझने वाली बात है और नहायत बारीक और लतीफ़ नुक्ता है। समी का मायना सुनने वाला, बसीर का मायना देखने वाला। इसकी कोई मिसल नहीं, वो वही बसीरो समी है। जब मिसल कोई नहीं तो लक़द ख़लक़नल इंसाना मिन नुत्फ़ह मुशाजिन नब्तलीह फ़जअलना समीअन बसीरा। हमने इंसान को एक नुत्फ़े से पैदा किया, फिर हमने इसकी आजमाइश की और फिर समीओ बसीर बना दिया। यहाँ इंसान के लिए समीओ बसीर आया है, तो फिर क्या समझोगे कि यहाँ जो समीओ बसीर फरमाया है वो क्या होगा? मिसल तो हो नहीं सकता। अहले ज़िक्र जानते हैं, अल्लाह वाले जानते हैं, इनको पूछो। अगर इस तरह मान लिया जाए इसका समीओ बसीर होना कदीम नहीं, इसलिए मिसल नहीं, फ़ानी है, कदीम नहीं। मगर जब ये इरशाद हुआ कि इसके लिए ज़िद नहीं, तो फिर ऐसे तो ज़िद करार पाया और ज़ाते बारी के लिए ज़िद भी नहीं। अब ये समझना है कि इंसान का समीओ बसीर होना क्या है और ज़ाते बारी ताला का समीओ बसीर होना कैसा है। वो ऐसा समीओ बसीर है कि जिसकी मिसल और कोई ज़िद नहीं। अगर मैं अपने आप को ज़िद मानूं, ये भी शिरक है। अपने आप को हम ज़ात का शरीर करार देते हैं। हदीस पाक में आया है, जब कोई नवाफल से ज़ाते बारी ताला का कुर्ब तलाश करता है तो इसका कुर्ब से मौला ताला फरमाते हैं, इसका सुनना मैं हो जाता हूँ जिससे वो सुनता है, इसका देखना मैं हो जाता हूँ जिससे वो देखता है, इसकी ज़ुबान मैं हो जाता हूँ जिससे वो बोलता है, इसके हाथ मैं हो जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है, इसके पाँव मैं हो जाता हूँ जिससे वो चलता है। बस वो मेरे से सुनता है, मेरे से देखता है। हज़रत रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने इस मसले को हल फरमाया है। आप फरमाते हैं, हज़रत बायज़ीद बस्तामी ने कैफ में आकर कहा, सुबहानी मा आज़मा शानी, मैं सुबहान हूँ, मेरी शान अजीम है। जब होश में आया तो मरीदीन ने अर्ज़ किया, आपने तो ऐसे अल्फाज कहे, उनके मतलब क्या हुक्म है? फरमाया कि जो ऐसे अल्फाज कहे वो वाजिबुल कत्ल है। दोबारा कहूँ तो कत्ल कर दो। चनाचे फिर वक़्त आ गया, कैफ हुआ। फरमाया, ला इलाहा इल्लल्लाह इल्ला अना फाबिदून, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं, मेरी इबादत करो। मरीदों ने छुरियाँ निकाल लीं और मारना शुरू कर दिया, मगर कोई ज़ख्म ना हुआ। छुरी जिस्म से ऐसे गुजर जाती जैसे हवा से निकल जाती। फिर होश आया तो मरीदीन ने अर्ज़ किया, आज फिर आपने ऐसे कहा था, तो फरमाया कि तुमने कत्ल क्यों नहीं किया? अर्ज़ की, हमने बहुत बार किए, मगर छुरी ऐसे निकल जाती है जैसे हवा से गुजर जाती है। इसकी क्या वजह है? इसको रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने यूं फरमाया, जैसे परिंदा को आदमी पर कुदरत हासिल है, ऐसे ही मर्द से इसकी मर्दानगी छीन ली जाती है।
आदमी की जगह जिन ही देखता है, सुनता है, बोलता है, खाता है, पीता है, देखने में तो आदमी नजर आता है, मगर सफ़ात जिन की हो जाती है। इस तरह जिनको अल्लाह का कुर्ब हासिल हो जाता है, इन पर भी यही तजल्ली होती है। इनका देखना खुदा का देखना हो जाता है, क्योंकि इन्होंने अपने आप को मिटा दिया। इसलिए ज़ाते बारी ताला ने फरमाया, जहाँ भी सुनता हूँ मैं सुनता हूँ, और जहाँ भी देखता हूँ मैं देखता हूँ। ना कोई देखने वाला गैर है, ना देखा जाने वाला गैर है। तो फिर बिल मुकाबल वजूद ना मिसल हुआ, ना जिद हुई। वही वही है जो लोग खुदा को एक जानते हैं। इनका ईमान ऐसा ही होता है। हमारी तौहीद सिखों जैसी नहीं, वो गिनती का एक मानते हैं, मगर हम ऐसा एक मानते हैं कि जिनके मुकाबल में कोई गैर वजूद नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह का मायना है ला मौजूदो इल्लल्लाह। दिल और ज़ुबान से इसका इकरार करने के बाद इसका देखना इसी का देखना है, क्योंकि गैरियत को नफ़ी कर दिया। ये मसला कई दिनों से ज़हन नशीन हो गया है कि वो हस्ती ऐसी एक है कि इसके सिवा कोई नहीं। बकौले इकबाल आया कहाँ से नाला नए में सुरूर मैं, असल इसकी नए नवाज का दिल ही के चोब नहीं। इसका ये मैंने कि हर आवाज़ में वो अल्लाह वाले इसी को तलाश करते हैं। आज आप इस महफल से बहुत सा सरमाया लेकर जाएंगे। ज़ाते कदीम है, इसका बोलना भी कदीम है। ज़ाते बारी ताला ने इरशाद फरमाया, अलस्त बेरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? रूहों ने कहा, बला, हाँ तू हमारा रब है। जब ये मानी हुई बात है कि जब ज़ाते कदीम थी तो वाज भी कदीम होगी। रब का अलस्त कदीम है और अब भी लफ्ज़ जारी है, और जो इस मैं खाने के मस्त हैं वो हमेशा इस मैं खाना में जाम अलस पी रहे हैं और भला भला कहकर नाच रहे हैं। ख्वाजा उस्मान हरूनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, नबी दानम के आहर चूं दमे दीदार मी रकसम, मगर नाजम बन जोके के पेशे यार मी रकसम। मैं नहीं जानता कि आहर दीदार के वक़्त मैं क्यों नाच रहा हूँ, मगर मैं इस बात पर नाज़ा हूँ कि दोस्त के सामने नाच रहा हूँ। ब्या जाना तमाशा कुन के दर जाने जाँ बाजा, बस इस समाने रुसवाई सरे बाजार मी रकसम। ऐ दोस्त आ और देख के आशिकों के जमगट्टे में अपनी इज्जत व आबरू से बेनियाज मैं सरे बाजार नाच रहा हूँ। जब भी बाजार में यार को देखा है तो अच्छे लिबास में देखता हूँ। हज़रत ख्वाजा शमस तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह फरमागे कि मेरा यार हर आन में नए बाजार में आता है, ताकि देखने वाले भी नए हों और शान भी नहीं, क्योंकि हर आन शान नहीं है, इसलिए देखने वाले भी नहीं हैं। बाजार में लिबास में देखा जाता है, खलबत में लिबास उतार कर देखा, इसलिए फरमाया मा ज़ागल बसर व मा तानी। दोस्तों, सदाए अलस्त अब भी जारी है, और पीने वाले अब भी भला भला कहकर मस्ती में हैं। एक दफ़ा कुन का कह दिया, वो भी जारी है। मैं बोल रहा हूँ, ये भी तो कुन की तजल्ली है। आप देख रहे हैं, कुन की ही तजल्ली है। कायनात में कुन और फयाकुन जारी है। जिन पर ये राज खुल जाते हैं, इन पर कुन के राज आश्कार हो जाते हैं, और कभी वो कह देते हैं तो हो जाता है। ये वो लोग हैं जो वली उल्लाह हैं। वलायत का मकाम और है, हर नमाजी वली नहीं हो सकता। हमारा देखना सुनना इसकी मिसाल नहीं हो सकता। वो ऐसा एक है कि इसके बिल मुकाबल कोई वजूद ही नहीं। यानी हम तो नहीं हैं, वो हैं। वो शिरक का ढिंढोरा पीटते हैं, वो हैं और हम नहीं हैं। जब हम नहीं हैं तो शिरक कैसे होगा? शिरक तो तब हो जो हम हों, वो होंगे और शिरक करते रहें। हमारा तो मकाम वो है कि ना हम हैं ना शिरक करते हैं। ना हमारे लिए मौत है, ना जन्नत है, ना दोज़ख है। हमारे लिए ये कुछ नहीं है, क्योंकि हम है ही नहीं। अब इसके बाद मैंने अर्ज़ किया था कि सबसे पहले जब कोई किसी चीज़ के बनाने का इरादा करता है तो उसकी चीज़ की तस्वीर इसके जहन में आती है। मेज़ बनाने वाले के जहन में मेज़ की तस्वीर पहले आई और फिर लकड़ी की बनी, ज़हनी तस्वीर के मुताबिक बनी। मौला ताला ने जब कायनात को बनाना चाहा
تو پہلے اس کا نقشہ ذہن میں آیا۔ فرق یہ ہے کہ برتن بنانے والے نے مٹی باہر سے لے لی، مگر ذات باری تعالیٰ جو بے حد ہے اس کا تو باہر ہی نہیں، تو اس نے مٹی کہاں سے لی؟ مٹی کیا باہر تھی؟ اگر باہر تھی تو بے حد نہ رہا، اگر وہ بے حد ہے تو مٹی باہر نہ تھی، اس کا تو باہر ہے ہی نہیں۔ اس کائنات کا باہر بھی ہے، اس کی تو حد بھی ہے، مگر اس کی حد نہیں۔ وہ مٹی لینے کے لیے کہیں باہر نہیں گیا، اگر وہ مٹی کسی سے لیتا تو خدا نہ ہوتا۔ خدا کسی کا محتاج نہیں ہو سکتا۔ اگر مٹی اندر ہے تو مٹی اور ہوا اور وہ اور ہے، ہو نہیں سکتا۔ بات یہ ہے کہ یہ سب صورتیں اس کی ہیں۔ مٹی کہو تو اسی کی صورت ہے، ہوا، آگ، انسان سب اس کی صورتیں ہیں، آسمان اسی کی صورت ہے۔ ہمیں معلوم ہو رہا ہے ہم اور ہیں، مگر ہر صورت اسی کی ہے۔ جب ہمیں یہ وہم ہوا تو ہم نے اس کو حد لگا دی اور عرش پر بٹھا دیا۔ اگر تمام صورتوں کو اسی کی صورت مان لو تو شرک ختم ہو جاتا ہے۔ فَإِذْ سَوَيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي، میں خود ہی ایک صورت بنا کر عین اس کے برابر ہو جانے والا ہوں۔ فرشتے سمجھ گئے۔ فَإِذَا سَوَيْتُهَا، پھر فرمایا وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي، روح پھونکنا کیا ہے؟ ایسا ہی ہے کہ سیاہی کہے میں نے حرف میں روح پھونک دی، یا پانی کہے میں نے برف میں اپنی روح پھونک دی۔ شرک کی تعریف حضرت آدم علیہ السلام سے آج تک ایک ہی ہے۔ اس وقت بھی شرک کی تعریف یہی تھی اور اب بھی۔ اس وقت بھی غیر خدا کو سجدہ نہیں کرایا گیا اور اب بھی غیر خدا کو سجدہ نہیں ہوتا۔ فرق صرف ہمارے سمجھنے میں ہے۔ کائنات کی یہی صورت جو ذات باری تعالیٰ کے ذہن میں آئی، فلسفی اس حقائق کہتے ہیں، ہم عیان ثابتہ کہتے ہیں یا علمی صورتیں کہتے ہیں۔ جب فرمایا وَعَلَمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، تو اس کا یہ معنی ہے کہ ذات باری تعالیٰ کے علم میں جو صورتیں تھیں وہ آدم علیہ السلام پر روشن ہو گئی۔ تو دیکھا کہ میں دانا کھا رہا ہوں، یعنی تمام پروگرام سامنے آ گیا۔ اب تک کا جو پروگرام تھا سب دیکھا، سب پروگرام سامنے تھا، اور پھر امتحان ہوا کہ دیکھنا اس درخت کے قریب نہ جانا۔ اب اجتہاد ہوا اور پھر کہانی کو دیکھ کر فرمایا کہ حکم نہیں، امتحان ہے کہ آیا پروگرام یاد ہے کہ نہیں۔ چنانچہ پروگرام پر عمل کیا، خیال آیا کہ اگر میں نے عمل نہ کیا تو سارا پروگرام فیل ہو جائے گا، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ دانا تو کھا لوں گا مگر تیرا راز نہیں کھولوں گا۔ اور جب جنت سے نکالے گئے تو نہایت عاجزی سے کہا ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ۔ ذات باری تعالیٰ نے راز کھلوانا چاہا مگر رازدار نے راز نہیں کھولا۔ تو لوگوں نے کہا علم نہیں، مگر ان کے سامنے پروگرام تھا۔ حضرت عائشہ صدیقہ کا ہار گم ہو گیا، یہ ایک پروگرام تھا۔ جنگ احد سے داں شہید ہونا تھا، اس کو جانتے ہوئے گئے۔ ایک موٹر کے حادثے میں مر جاتا ہے، اس کو علم نہیں ہوتا، مگر جس کو یہ علم دے دیا جائے کہ فلاں وقت فلاں موٹر کی ضد میں آ کر تم میرے پاس آؤ گے، میرا وصال ہوگا، تو وہ علم والا ضرور جائے گا کیونکہ وصال یار ہوگا۔ اسی طرح داں شہید کروائے اور جا کر شہید کروائے، سب پروگرام جانتے تھے، علم تھا۔ وہ ذات باری تعالیٰ تو کہہ رہے ہیں کہ اے محبوب ایک بار لب ہلا دو، ہم ان کو تباہ و برباد کر دیں گے، مگر نظر پروگرام پر گئی۔ ان کی نسلوں میں مسلمان کا ہونا دیکھ لیا اور پردہ بھی رکھ لیا اور عرض بھی کر دی شاید ان کی نسل سے کوئی مسلمان ہو جائے۔ ادھر نظر آ رہا ہے کہ میرے نواسے کی گردن پر تلوار چل رہی ہے، مگر دعا ہو رہی کہ اللہ تعالیٰ اس میں ثابت قدم رکھنا۔ جب ذات باری تعالیٰ نے کائنات کو بنایا تو ہر چیز کی صورت میں خود ہی ظاہر ہو گئے، اور وہ جو پہلی تجلی مخلوق کی فرمائی اس کو روح کہتے ہیں۔ ذات باری تعالیٰ نے سب سے پہلے جس صورت میں ظہور کیا وہ ہے روح، اور روح قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے مولا تعالیٰ نے فرمایا کہ تجھ کو روح کے متعلق پوچھتے ہیں، ان کو کہہ دو کہ یہ امر ربی ہے۔ لوگوں نے امر ربی کہہ کر ختم کر دیا، مگر یہ امر ربی کیوں ہے؟ چونکہ کن کے ساتھ سب کچھ ہوتا ہے۔ امر کن ہوا
تو یہی تجلی مخلوق فرمائی جس کو روح کہتے ہیں، اس لیے امر ربی ہوا، امر بھی خود تھا، معمور بھی خود تھا، کہا ہو جا تو ہو گیا، خود ہی امر ہے، خود ہی معمور ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے خدا نے میرے نور کو پیدا فرمایا، تو یہی روح ہی حضور کا نور ہے۔ ذات نے جس صورت میں پہلے ظہور کیا، اس کو روح اور نور پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں۔ خود ہی اس صورت میں ظہور فرمایا، علم تر الی ربی کا کیفا مذل، اے محبوب تو نے نہیں دیکھا کہ ہم نے اپنے سائے کو کیسے لمبا کیا۔ لمبا تو تب ہی ہوگا جب لمبا ہونے کی گنجائش ہو، وہ تو بے حد ہے، لمبا کہاں ہوا؟ اس کے لیے تو کوئی طرف ہی نہیں، لمبا کیسے ہوا؟ سائنسدانوں نے یہ کہا ہے کہ پانی ہوا سے بنتا ہے، معلوم ہوا کہ پہلے ہوا تھی، اب پانی ہو گیا۔ جب ہوا پانی ہوا تو پانی اور ہوا میں کوئی جوہت ہے، دونوں ایک دوسرے سے کسی طرف نہیں۔ پانی ہوا کا ذل ہے، مگر ہوا نہ کہیں سے آئی اور نہ گئی۔ اگر کہہ دے کہ پانی الگ کر دو، ہوا کو الگ کر دو، ہو نہیں سکتا، دونوں کا الگ الگ مشکل ہے۔ اس طرح نور پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور خدا کے نور کو الگ الگ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ کوئی طرف نہیں ہے، ذات کا ذل روح ہے۔ ازدار کنتو کنزن مخفین، اور روح تمام عالم کی ایک ہے، اور روح ایک بھی ہے اور روح بے حد بھی ہے۔ تمام علماء اس کو مانتے ہیں کہ روح بے حد ہے، بے صورت ہے، روح بے رنگ ہے، لا متناہی ہے، ٹوٹنے اور جڑنے کو قبول نہیں کرتی، میں اور تو کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، مجر و بسیط ہے، مجر و انلماد ہے، اور روح میں تمام عالم ایسے موجود ہیں جیسے گٹھلی میں درخت ہو، جو ہو چکا ہے وہ بھی، اور جو ہو رہا ہے یہ بھی، اور جو قیامت تک ہوگا، سب اس میں موجود ہیں اور پھر بھی مخلوق ہے۔ یہ دونوں بے حد ہیں، ایک جگہ کیسے ہیں؟ بقیہ مضمون انشاءاللہ اگلا حصہ میں بیان کیا جائے گا۔ آپ کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ آپ کو عشق رسول کی دولت سے نوازے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔